दौलत में इजाफे का या गैब से दौलत पाने का हर एक अमल अपने अंदर एक खास तस्वीर रखता है। जो भी वजीफा बुक चैनल कुरैशी साहब या मुस्लिम वजीफा चैनल पे अमलियात बताए जाते हैं, ये बड़े खास होते हैं। कुरैशी साहब की हिदायत पे दिए जाते हैं, खास कुतुब से दिए जाते हैं, औलिया अल्लाह और आमिलीन के बयान करता, जो कि नस्ल दर नस्ल मुख्तलिफ कुतुब में से होते हुए दोबारा प्रिंट करके जो किताबें शाया की जाती हैं उनमें से भी दिए जाते हैं, और पुरानी कुतुब में से भी जो किसी के पास मौजूद नहीं होंगी। ऐसी कुतुब में से ही दुआज अमाल बताए जाएंगे। अल्लाह के फजल से एक टैब से दौलत मिलती जाएगी। जैसे आपको पहला अमल भी नजर आ रहा होगा कि इसमें संदूकची में या बटुए में कहते हैं पैसे रखे जाते हैं, वहाँ इस नक्श को रख दिया जाता है और गैप से पैसे आने शुरू हो जाते हैं। कभी वो संदूकची खाली नहीं होगी। इसकी बरकत से वो बटुआ, पर्स या संदूकची बड़ी रहेगी, पैसे से खुद ब खुद बढ़ती जाएगी, दौलत गैब से आती जाएगी। ये छोटा सा नक्श है, 9 खानों का नक्श है। अगर इंसान इसे नकल करके रख लेता है तो ऐसे ऐसे अजायबात देखता है कि आप सोच नहीं सकते। यहाँ पे एक चीज मैं बयान कर दूं, तो जब गैब से दौलत पाने के अमलियात किए जा रहे हों तो पुदारा कभी किसी से इनका जिक्र ना करें। जब भी दौलत आनी शुरू हो जाए, आपको दौलत मिलना शुरू हो जाए, तो कभी भी किसी को ना ये राज बताएं, अपने घर वालों को भी ना बताएं। क्योंकि जब आप बता देते हैं, क्या नहीं, जो जानने वाले होते हैं खास तौर पे उनको जब इल्म हो जाता है कि आपको फलाने अमल की वजह से ये दौलत आनी शुरू हो गई है, गैप से पैसे आने शुरू हो गए, हालात बदलते हैं, लोग आपसे पूछते भी हैं कैसा क्या किया कि जिससे इतनी दौलत आ गई है। तो इंसान जब किसी को ये राज बता देता तो यकीन करें वो अपना सब कुछ बाजू का खो बैठता है। क्योंकि नजरें फिर खा जाती हैं, अमल नजर से खुद ब खुद अपना असर खो देता है। जो मखलूकात आपको गैप से रिज़्क पहुंचा रही होती हैं अल्लाह के हुक्म से, वो फिर वो करिश्मात नहीं दिखा पाती, वो खुद ब खुद गायब हो जाती हैं। आप कोशिश भी करेंगे, कोई और अमल कर लेंगे, इसको जारी भी रखेंगे, फायदा ना मिलेगा। तो इसलिए किसी को भी ये राज ना बताएं, बावजूद न नकल करें, तन्हाई में करें। बहनें हरगिज माहवारी के दिनों में इसको नकल नहीं करेंगी। एक भाई ने हमें राब्ता किया जिसके माली हालात बड़े बुरे थे कि ये नौकरियां कर चुका था, लेकिन हर नौकरी से कुछ दिनों बाद निकाल दिया जाता। माली हालात ऐसे थे कि घर में बच्चे कई कई दिन फाके से बैठे हुए थे, कर्ज बहुत ज्यादा चढ़ चुका था। उसने राब्ता किया, उसे ये अमल दिया गया। यकीन करें, उसने इसे अपने घर में थोड़े से पैसों में रख दिया। जैसे ये आप तरीका सुन लें, इस नक्श को अपने रुपए पैसे खर्च करने वाले बटुए या संदूकचे में रख ले, बस। तो उसने ऐसे ही किया, हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक उसने अमल को कर लिया। उसको सबसे पहले उसका एक पुराना दोस्त जो कि कई साल पहले इंग्लैंड जा चुका था, वहां से वापस आया हुआ था, तो उससे मुलाकात हुई। उसने पाकिस्तान में उसे एक बिजनेस स्टार्ट करके दिया जो कि यूके से मुंसलिक था। वहां से इसने कुछ ऑर्डर लेने होते उसके दोस्त ने, और यहाँ से उसने फिर कुछ चीजें बाहर पहुंचानी होती, और उनका पूरी दुनिया में बिजनेस था। वेब से ऐसे ऐसे असबाब पैदा होते हैं आप यकीन नहीं करेंगे। इसी तरह एक बहन ने हमसे राब्ता किया तो उसे भी ये अमल दिया गया था। उसका शोहर कई नौकरियां कर चुका था, लेकिन घर में फिर भी बेबरकती थी। इस अमल के बाद जो बहन बेबरकती के गिले करती थी, रिजल्ट नहीं निकल पाता था, उसको जब अमल दिया गया तो यकीन करें वही बहन हमें बताती है कि मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती और आपको हमेशा दुआओं में याद रखती। जहाँ हम लोगों से कर्ज मांगते थे, बड़ी मुश्किल से गुजारा होता था, अब हम लोगों को कर्ज देते हैं, लोगों की मदद भी करते हैं। ये सबसे अच्छा अमल होता है। इस तरह अल्लाह मजीद आपके रिस्क में बरकत देता है। ये जरूर किया करें। तो इस अमल को आपने जरूर करना है। एक मैं मजीद एक खास अमल बता रहा हूँ, इसको भी जरूर आजमाइएगा जो चाहते हैं कि तैब से दौलत मिले, रिस्क में बरकत हो। पायत मुबारका यानी कुल्लुम्मा मालिकल मुल्क के सिता बगैर हिसाब, इस तरीके से पढ़े कि अव्वल हरफ मीम सूरत मुतज्जा का हा मीम के कागज सफेद पर लिख कर एक कमरा या कोठरी में जहाँ कोई दूसरा शख्स ना आए, किबला रो लटकाए,
یعنی جس طرف نماز پڑھی جاتی ہے اور شروع ماہ چندی جمعرات سے، یعنی جو پہلے نیا جان چڑھتا ہے جمعرات آتی ہے، تھرسڈے کا دن آتا ہے بعد نماز صبح عمل شروع کرے یعنی فجر کے بعد، یعنی بعد نماز صبح 2 رکعت نماز حاجت پڑھے، پھر اول و آخر 21 مرتبہ درود شریف پڑھے اور 21 مرتبہ آئے مذکورہ اس طور سے پڑھے کہ نظر حرف میم کے سر میں جو درمیان سے خالی ہے نظر آپ نے رکھنی ہے پڑھتے ہوئے کہ دوسری نظر جانب نہ کرے، یعنی دوسری طرف نہیں کرنی، اسی طرف رکھنی ہے۔ 40 روز تک یہ عمل پڑھے اور جو طریقہ عمل پڑھنے کا ہے اس پر پوری پابندی کرے، انشاءاللہ تعالیٰ بعد 40 روز کے کثرت مال و منال سے مالا مال ہو جائے گا۔ یہ چلہ ہوتا ہے بڑا خاص ہے، جو لوگ ہمیں طاقتور اور چلہ جات کے لیے کہہ رہے ہوتے ہیں ان کے لیے دولت پانے کا، امیر ہونے کا، راتوں رات امیر ہو جانے کا، غیب سے دھن پراپت کرنے کا سے عمل کوئی نہیں ہے۔ تو کس کو ایک دفعہ آپ نے ضرور آزمانا ہے۔ 40 دنوں میں اگر بہنیں کر رہی ہیں ناپاکی کے دن آ جائے تو وہ دن چھوڑ دینے ہیں، جیسے ہی پاک ہوں تو ساتھ ہی عمل دوبارہ شروع کر دیا جائے گا اور باقی کے دن آپ نے پورے کر لینے ہیں۔ اس نقشے طرف جانے سے پہلے عمل کی طرف مکمل طریقہ بتاؤں گا، لیکن ایک گزارش ہے، ویڈیو کاٹیے گا نا، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر 20 اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، یہ گزارش آپ سے۔ وقت ملتا ہے ہماری کوشش ہوتی ہے آپ کو ضرور جواب دیا جائے، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ گلہ کر رہے ہوتے ہیں کمنٹس میں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ دعا کے لیے نام کمنٹس میں ضرور اپنا چھوڑ۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، آپ نے ان سب کے لیے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکی پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے کہا ہوتا ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ یہ ایک خاص سلسلہ، خاص لڑی بن جاتی ہے جس کے ذریعے کئی لوگوں کے بغیر عملیات، تویزات، وظائف کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ آپ نے ضرور کرنا ہے، اور جنہوں نے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں جو ہوتی ہے وہ تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا۔ یہ جو نقش نظر آ رہا ہے کہا جاتا ہے اس پہ صرف اور صرف 41 دفعہ یا وخبو پڑھا جاتا ہے، اول و آخر 11 دفعہ درود پاک پڑھا جاتا ہے، نقل کرنے کے بعد اس کی چارنی ہے، اور اسے آٹے میں رکھ دیا جاتا ہے، جس کی روٹی بنائی جاتی ہے۔ کہا جاتا ہے یہ حدیث کو پیسے کو ایسے کھینچ کے لائے گا کہ آپ نے اس سے پہلے یہ کرشمات نہیں دیکھے ہوں گے۔ خاص عمل ہے، کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ آج کے اعمال آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔